बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। ये नया टॉपिक है। फरमाया कि मरने वालों को बुरा मत कहो। हज़रत मुग़ीरा बिन शुअबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिन लोगों का इंतकाल हो चुका है इनको बुरा मत कहो, इसलिए कि मुर्दों को बुरा कहने से ज़िंदा लोगों को तकलीफ़ होगी। एक और हदीस में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह से मरवी है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने मुर्दों की अच्छाइयाँ ज़िक्र करो और इनकी बुराइयाँ ज़िक्र करने से बाज़ रहो। ये दो हदीसें हैं, दोनों का मज़मून तकरीबन एक जैसा है कि जब किसी का इंतकाल हो जाए तो इंतकाल के बाद अगर इसका ज़िक्र करना है तो अच्छाई से ज़िक्र करो, बुराई से ज़िक्र मत करो। चाहे बज़ाहिर इसके अमाल कितने भी ख़राब रहे हों, लेकिन आप इसकी अच्छाई का ज़िक्र करो और बुराई का ज़िक्र मत करो। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि ये हुक्म तो ज़िंदा लोगों के लिए भी है कि ज़िंदों का इनके पीछे बुराई से तज़किरा करना जायज़ नहीं, बल्कि ज़िंदों का तज़किरा भी अच्छाई से करना चाहिए। अगर बुराई से ज़िक्र करेंगे तो गैबत हो जाएगी और गैबत हराम है। फिर इन अहादीस में ख़ास तौर पर मुर्दों के बारे में ये क्यों फरमाया कि मुर्दों का ज़िक्र बुराई से मत करो? इसका जवाब यह है कि अगरचे ज़िंदा आदमी की गैबत भी हराम है, लेकिन मुर्दा आदमी की गैबत डबल हराम है। इसकी हुर्मत कहीं ज़्यादा है। इसकी कई वजह हैं। एक वजह यह है कि अगर कोई शख्स ज़िंदा आदमी की गैबत करे तो उम्मीद ये है कि जब इससे किसी वक्त मुलाकात होगी तो इससे माफ़ी मांग लेगा और वो माफ़ कर देगा। इस तरह गैबत करने का गुनाह ख़त्म हो जाएगा। लेकिन गैबत हकूकुल इबाद में से है, क्योंकि गैबत हकूकुल इबाद में से है और हकूकुल इबाद का मामला ये है कि अगर वो साहिब हक माफ़ कर दे तो माफ़ हो जाता है। लेकिन जिस शख्स का इंतकाल हो गया इससे माफ़ी मांगने का कोई रास्ता नहीं। वो तो अल्लाह ताला के यहाँ जा चुका है, इस वजह से वो गुनाह माफ़ हो ही नहीं सकता, इसलिए ये गुनाह डबल हो गया। मरने वाली की गैबत मना होने की दूसरी वजह ये है कि अब तो अल्लाह ताला के पास पहुँच चुका है और तुम इसकी जिस बुराई का जिक्र कर रहे हो सकता है कि अल्लाह ताला ने इसकी इस बुराई को माफ़ कर दिया हो और इसकी मग़फ़िरत कर दी हो। तो इस सूरत में अल्लाह ताला ने तो माफ़ कर दिया और तुम इसकी बुराई लिए बैठे हो, जिसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला के फ़ैसले पर एतराज़ हो रहा है कि या अल्लाह आपने तो इस बंदे को माफ़ कर दिया लेकिन मैं माफ़ नहीं करता, वो तो बहुत बुरा था, अस्तग़फ़िरुल्लाह। ये और बड़ा गुनाह है। फरमाया कि तीसरी वजह ये है कि ज़िंदा आदमी की गैबत में बाज़ सूरतें ऐसी होती हैं जो जायज़ होती हैं। मसलन एक आदमी की आदत ख़राब है, इस आदत के ख़राब होने की वजह से अंदेशा ये है कि लोग इससे धोखा में मुब्तला हो जाएंगे, इन लोगों को धोखा दे देगा या किसी को तकलीफ़ पहुंचाएगा। अब अगर इसके बारे में किसी को बता देना कि देखो इससे होशियार रहना, इसकी ये आदत है, ये गैबत जायज़ है, इसलिए कि इसका मकसद दूसरे को नुकसान से बचाना है। लेकिन जिस आदमी का इंतकाल हो गया है वो अब किसी को न तो तकलीफ़ पहुंचा सकता है और न दूसरे को धोखा दे सकता है, इसलिए इसकी गैबत किसी भी वक्त हलाल नहीं हो सकती। इस वजह से ख़ास तौर पर फरमाया कि मरने वालों की गैबत मत करो और न बुराई से इनका तज़किरा करो। चौथी वजह खुद हदीस शरीफ में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दी, वो ये कि तुमने ये सोच कर मुर्दे की गैबत की कि वो मुर्दा तो अब अल्लाह ताला के यहाँ जा चुका है, मेरी बुराई करने से इनको न तो तकलीफ़ पहुँचेगी और न ही इसको इत्ला होगी। लेकिन तुमने ये ना सोचा कि आखिर इस मुर्दे के कुछ चाहने वाले भी तो दुनिया में होंगे। जब इनको ये पता चलेगा कि हमारे फ़लाँ मरने वाले करीबी अज़ीज़ की बुराई बयान की गई है तो इसकी वजह से इनको तकलीफ़ होगी, इन ज़िंदा लोगों को तकलीफ़ होगी। फ़र्ज़ करें कि आपने किसी ज़िंदा आदमी की गैबत कर ली है तो आपके लिए आसान है कि जाकर इससे माफ़ी मांग लें, वो माफ़ कर देगा तो बात ख़त्म हो जाएगी। लेकिन अगर आपने किसी मुर्दा आदमी की गैबत कर ली तो इस गैबत से इसके जितने अजीज़ व अक़ारिब, दोस्त, अहबाब हैं, इन सब को तकलीफ़ होगी। अब आप कहाँ कहाँ जाकर इनके अजीज़ व अक़ारिब को तलाश करेंगे और ये तहकीक करेंगे कि किस किस को तकलीफ़ पहुँची है और फिर किस किस से जाकर माफ़ी मांगोगे। इसलिए मुर्दे की गैबत करने की बुराई बहुत ज़्यादा शदीद है। लिहाजा ज़िंदा आदमी की गैबत तो हराम है ही, लेकिन मरने वालों की गैबत इसके मुकाबले में ज़्यादा हराम है और इसकी माफ़ी भी बहुत मुश्किल है। इसलिए
حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ مردوں کی برائی بیان نہ کرو، صرف اچائی بیان کرو۔ مردہ کی غیبت جائز ہونے کی صورت، مردہ صرف ایک صورت میں مردے کی برائی بیان کرنا جائز ہے، وہ یہ کہ اگر کہ کوئی شخص گمراہی کی باتیں کتابوں میں لکھ کر دنیا سے رخصت ہو گیا، اب اس کی کتابیں ہر جگہ پھیل رہی ہیں، ہر آدمی اس کی کتابیں پڑھ رہا ہے، لہذا اس شخص کے بارے میں لوگوں کو یہ بتانا کہ اس شخص نے عقائد کے بارے میں جو باتیں لکھی ہیں وہ غلط ہیں اور گمراہی کی باتیں ہیں، تاکہ لوگ اس کی کتابیں پڑھ کر گمراہی میں مبتلا نہ ہو۔ بس اس حد تک اس کی برائی بیان کرنے کی اجازت ہے۔ اس میں یہ بھی ضروری ہے کہ اس حد تک اس کے بارے میں لوگوں کو بتایا جائے جس حد تک ضرورت ہو، لیکن اس شخص کو برا بھلا کہنا یا اس کے لیے ایسے الفاظ استعمال کرنا جو گالی میں داخل ہو جائیں، یہ عمل پھر بھی جائز نہ ہوگا، اس لیے کہ اگرچہ وہ اپنی کتابوں میں گمراہی کی باتیں لکھ گیا ہے، لیکن کیا معلوم کہ مرتے وقت اس کو اللہ تعالیٰ نے توبہ کی توفیق دے دی ہو، اور اس توبہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف فرما دیا ہو، لہذا اس کے لیے برے الفاظ استعمال کرنا، مثلا یہ کہنا کہ وہ تو جہنمی تھا وغیرہ الیاذ باللہ، یہ کسی طرح جائز نہیں، کیونکہ کسی کی جہنمی ہونے یا نہ ہونے کا فیصلہ صرف ایک ذات کے اختیار میں ہے، وہی فیصلہ کرتا ہے کہ کون جنتی ہے اور کون جہنمی ہے، لہذا تم اس کے اوپر جہنمی ہونے کا فیصلہ کرنے والے کون ہو، اور تم نے اس کے بارے میں یہ کیسے فیصلہ کر لیا کہ وہ مردود تھا؟ اس قسم کے الفاظ اس کے بارے میں استعمال کرنا کسی طرح بھی جائز نہیں، البتہ اس نے جو گمراہی پھیلائی ہے اس کی تردید کر دو کہ یہ اس کے عقائد گمراہانہ تھے اور کوئی شخص ان عقائد سے دھوکہ میں نہ آئے۔ لہذا جو بات حضور پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمائی، یہ یاد رکھنے کی ہے کہ مرنے والوں کے احسانات ذکر کرو اور اس کی برائیوں کا ذکر کرنے سے پرہیز کرو۔ اس حدیث شریف میں صرف برائیوں سے پرہیز کرنے کا ذکر نہیں کیا، بلکہ ساتھ میں یہ بھی فرما دیا کہ اس کی اچائیاں ذکر کرو، اس کی اچائیاں ذکر کرنے کی ترغیب دی۔ میں نے اپنے بعض بزرگوں سے اس کی حکمت یہ سنی ہے کہ جب کوئی مسلمان کسی مرنے والے کی کوئی اچائی ذکر کرتا ہے یا اس کی نیکی کا تذکرہ کرتا ہے تو یہ اس مرنے والے کے حق میں ایک گواہی ہوتی ہے، اور اس گواہی کی بنیاد پر بعض اوقات اللہ تعالیٰ اس مرنے والے پر فضل فرما دیتے ہیں کہ میرے نیک بندے تمہارے بارے میں اچائی کی گواہی دے رہے ہیں، چلو ہم تمہیں معاف کرتے ہیں۔ لہذا اچائی کا ذکر کرنا مرنے والے کے حق میں بھی فائدہ مند ہے، اور جب تمہاری گواہی کے نتیجے میں اس کو فائدہ پہنچ گیا تو کیا بعید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں تمہاری بھی مغفرت فرما دیں اور یہ فرماویں کہ تم نے میرے ایک بندے کو فائدہ پہنچایا ہے، لہذا ہم تمہیں بھی فائدہ پہنچاتے ہیں اور تمہیں بھی بخش دیتے ہیں۔ اس لیے فرمایا کہ صرف یہ نہیں کہ مرنے والے کا برائی کے ساتھ تذکرہ مت کرو، بلکہ فرمایا کہ اس کی اچائیاں ذکر کرو، اس سے انشاءاللہ ان کو بھی فائدہ پہنچے گا اور تمہیں بھی فائدہ پہنچے گا۔ ایک اور حدیث بھی اسی مضمون کی ہے لیکن الفاظ دوسرے ہیں، وہ یہ کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ سے مروی ہے کہ اپنے مرنے والوں کا ذکر مت کرو مگر اچائی کے ساتھ، اور اچائی کے ساتھ ذکر میں یہ بات بھی داخل ہے کہ جب اس کی اچائی ذکر کر رہے ہو تو اس کے حق میں یہ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے اور اس پر اپنا فضل فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے عذاب سے محفوظ فرمائے۔ یہ دعائیں ڈبل فائدہ دیں گی، ایک تو دعا کرنا بذات خود عبادت اور ثواب ہے، چاہے وہ کسی کام کے لیے بھی کرے، دوسرے کسی مسلمان کو فائدہ پہنچانے کا اجر و ثواب بھی حاصل ہو جائے گا، اس لیے اس کے حق میں دعا کرنے میں آپ کا بھی فائدہ ہے اور اس کا بھی فائدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔